لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल के आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। तो सीजदा साहब से मुतालिक जो दुरूस का सिलसिला चल रहा है उसके अंदर आज आखिरी दर्स में हम ये चीज़ें ज़रा रैप अप कर लें और कुछ और बुनियादी मसाइल देख लें। वैसे तो अइमा कराम ने सिजदा सहफ पर ही सिर्फ किताबें लिखी हैं तो बड़ी तवील हैं। मैंने भी कुछ 3-4 दर्स बहुत थोड़ा अर्सा पहले उस पर रिकॉर्ड कराए थे, काफ़ी तवील दुरूस हैं वो। लेकिन ये है कि मोटी मोटी बातें ज़रा कुछ और समझ लेते हैं। उसमें कुछ अइमा के कुछ इमाम के भी मसाइल हैं कि अगर आप नमाज़ पढ़ा रहे हों और कुछ मुक्तदी के भी मसाइल हैं तो अगर नमाज में इमाम से सहव हो जाए, अगर नमाज में इमाम से सहव हुआ हो और सिजदाए सहव वाजिब हुआ तो मुक्तदी पर भी सिजदाए सहव वाजिब है। ठीक है, इमाम की गलती मुक्तदी की गलती ऑटोमेटिकली बन जाएगी, जिस तरह इमाम की किरत मुक्तदी की किरत बन जाती है। और यही वो पॉइंट ऑफ व्यू है जो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी पेश करते हैं कि इमाम की किरत तुम्हारी किरत है, उसकी गलती तुम्हारी गलती है, तो उसकी फातिहा भी तुम्हारी फातिहा होगी, तो तुम्हें फातिहा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। उसकी किरत भी तुम्हारी किरत है, तुम्हें किरत करने की ज़रूरत भी नहीं है उसके पीछे। ठीक है, तो उसकी गलती आपकी गलती है। तो अगरचे कोई मुक्तदी इमाम को के सहव वाक़े होने के बाद जमात में शामिल हुआ, यानी इमाम उसके जमात में शामिल होने से पहले एक गलती कर चुका था और सिजदा सहव वाजिब था, लेकिन ये मुक्तदी बाद में ज्वाइन हुआ है, मसलन मिसाल के तौर पे ईशा की नमाज के फ़र्ज के क़ादा उला में इमाम ने अतहियात के बाद दुरूद शरीफ पढ़ लिया, ठीक है, गलती से पढ़ लिया उसने, तो अब उस पर सिजदा सहव वाजिब हो गया। अब अगर कोई मुक्तदी तीसरी रकत में इमाम के साथ मिलता है इमाम की गलती के वाक़े होने के बाद वो जमात में शामिल हुआ तो भी मुक्तदी पर सिजदा सहव वाजिब होगा, क्योंकि इमाम इसलिए होता है ताकि उसकी इत्तबा की जाए। कितना अजीब सा लगेगा ना, बाद वाले तो बैठे हैं और शुरू वाले जो हैं वो सिजदा सहव कर रहे हैं, तो जमात का तमाम अमल इमाम की इत्तबा है। ठीक है, अच्छा, तो वो मुक्तदी भी इमाम के साथ सिजदा सहव करे, फिर सिजदा सहव में फिर उसके बाद अपनी नमाज वो बाद में पूरी करेगा। अब इसमें सलाम के भी कुछ मसाइल हैं, वो भी मैं आपके सामने पेश करूंगा कि इमाम जब सलाम फेरेगा तो ये सलाम नहीं फेरेगा। समझ आ रही बात, जब इमाम सलाम फेरेगा चाहे वो सिजदा सहव का हो या नमाज खत्म करने का, इसको तो नहीं पता है तो बाद में ज्वाइन किया ना इसने, ईदर ऑफ द टू सिचुएशंस वो सलाम नहीं फेरेगा इमाम के साथ। लेकिन जब इमाम सिजदा सहव करेगा तो इमाम के साथ सिजदा सहव करेगा, और जब इमाम फिर सिजदा सहव से फारिग होकर मुकम्मल सलाम करके नमाज से बाहर आएगा तो ये उस वक्त भी सलाम नहीं फेरेगा और ये खड़ा होकर अपनी रकत पूरा करेगा। ठीक है, तो रिदाउल मुख्तार और बहार शरीयत में ये मुक्तदी का इमाम के पीछे सिजदा सहव करना, इसके मसाइल आए। अच्छा, मजबूक मुक्तदी कौन होता है? वैसे लाहिक और मजबूक भी मैं ज़रा थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूंगा किसी और दर्स में, पता तो हो ना हम मुक्तदी हैं तो हमें हमारे मसाइल तो पता हो, इमाम को उसके मसाइल पता होने चाहिए। तो मजबूक मुक्तदी कौन होता है? वो मुक्तदी जो उस वक्त नमाज में शामिल हुआ हो जब चंद रकातें उसकी फौत हो गई हो, तो मजबूक मुक्तदी ने इमाम के साथ सिजदा सहव किया फिर अपनी फौत शुदा रकतें पढ़ने खड़ा हो गया, जो रकतें उसे मिस हो गई हैं वो पढ़ रहा है, वो उनमें अगर कोई उससे ऐसी सहव वाक़ होती है जो वाजिबात का तर्क है या कोई भी ऐसी सिचुएशन होती है जिससे सिजदा सहव उस पर वाजिब होता है तो अब वो अपनी नमाज के आखिर में सिजदा सहव करेगा। वो ये कह के इग्नोर नहीं कर सकता, भाई मैं तो इमाम के पीछे पढ़ रहा था। जैसे ही इमाम ने सलाम फेरा अब नाउ यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर योर मिस्टेक्स। ठीक है, इमाम के पीछे जब तक थे तो इमाम की खता आपकी खता थी, आपसे अगर गलती कोई हो भी गई तो अब आप क्योंकि इमाम को फॉलो कर रहे हैं आप सिजदा सहव नहीं करेंगे, लेकिन जब इमाम सलाम फेर लेगा फिर अब आप अगर कोई गलती करते हैं फौतशुदा रकतों में तो आपको सिजदा सहव होगा। दुर्रे मुख्तार में और बहार शरीयत में यह मसला भी आ गया। अच्छा, अगर मुक्तदी से बहालत इक्तदा, ये बताया ना मैंने अभी, अगर मुक्तदी से बहालत इक्तदा यानी इमाम को फॉलो करने के जिमन में सहव वाक़ हुआ
تو مقتدی کو سجدہ صحو کرنا واجب نہیں ہے، نماز کا اعادہ بھی اس کے ذمے نہیں ہے، نماز لوٹانی بھی اس کو نہیں ہوگی۔ تو در مختار، اسی طرح بحر الرائق، اسی طرح فتاوی ہندیہ، اسی طرح معانی الآثار، اسی طرح بدائع والصنائع، بہار شریعت، فتاوی رضوی اور کئی کتابوں میں یہ مسئلہ بھی نقل کرتے ہیں۔ اچھا، مسبوق مقتدی جب تک اپنی فوت شدہ نماز ادا نہ کر لے اس وقت تک اسے سلام پھیرنا ممنوع ہے، یہ مسئلہ بھی تھوڑی دیر پہلے ہی بتایا میں نے آپ کو۔ تو امام سجدہ صحو کے لیے سلام پھیرے ایک، یا پھر نماز کے ختم کے لیے دونوں سلام پھیرے، کسی صورت میں وہ امام کے ساتھ سلام نہیں پھیرے گا کیونکہ اس نے اپنی فوت شدہ نماز پوری کرنی ہے۔ تو امام نے سجدہ صحو کے لیے ایک طرف سلام پھیرا، تو اس سلام میں مسبوق مقتدی امام کی اتباع نہیں کرے گا۔ علاوہ ازیں سجدہ صحو کرنے کے بعد امام نے نماز ختم کرنے کے لیے سلام پھیرا، تو اس میں بھی مسبوق مقتدی امام کے ساتھ سلام نہیں پھیرے گا۔ المختصر، امام سجدہ صحو سے پہلے اور سجدہ صحو کے بعد میں جو سلام پھیرتا ہے، ان دونوں میں سلام میں مسبوق مقتدی نے اگر قصدن جان بوجھ کر شرکت کی تو اس کی نماز جاتی رہے گی، کیونکہ یہ سلام جان بوجھ کر ہے اور اس کے سبب سے نماز میں خلل واقع ہوا تو نماز گئی۔ اور اگر مسبوق سے غلطی سے بھول کر امام کے ساتھ سلام پھیرا تو اس کی نماز فاسد نہیں ہوگی، بلکہ اگر مسبوق نے امام کے سجدہ صحو کے پہلے والے یا بعد والے کسی بھی سلام میں غلطی سے بھول کر امام سے پہلے یا امام کے ساتھ بلا وقفہ، یعنی امام کے ساتھ ساتھ بھی سلام پھیرا، تو مقتدی پر سجدہ صحو بھی لازم نہیں، کیونکہ وہ ابھی تک امام کے تابع تھا، مقتدی تھا۔ مقتدی پر خود اپنے صحو کی وجہ سے سجدہ صحو لازم نہیں ہوگا۔ اچھا، البتہ اگر مسبوق نے امام کے سجدہ صحو کے بعد والے، یعنی نماز کے ختم والے آخری سلام کے بعد، یعنی امام کے سلام پھیرنے کے کچھ وقفے کے بعد، یعنی امام نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ایک دو سیکنڈ نکل گئے، اب آپ سلام پھیر رہے ہیں، تو بھول کر کچھ وقفے کے بعد بھول کر سلام پھیرا، تو اس پر دوبارہ سجدہ صحو واجب ہے، اگرچہ وہ امام کے ساتھ سجدہ صحو کر چکا ہے۔ لہذا مسبوق اپنی نماز کے آخر میں سجدہ صحو کرے، کیونکہ تب وہ، کیونکہ امام سلام پھیر چکا تھا اور کچھ ٹائم بھی گزر چکا تھا، تو اب اس کی انفرادی انڈیویجول نماز شروع ہو چکی تھی، اب اس نے انفرادی نماز میں غلطی کی ہے تو سجدہ صحو کرے گا۔ ایک اہم جز یہ یاد رکھیں کہ مسبوق مقتدی امام کے سجدہ صحو میں امام کی پیروی کرے گا، مگر سجدہ صحو کے سلام میں امام کی پیروی نہیں کرے گا، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح یہ مسئلہ جو ہے کئی کتب میں، بحر الرائق میں، حاشیہ مراقی الفلاح میں، فتاوی رضویہ میں، حلیہ شرح منیہ میں، کئی کتب میں، خزانۃ المفتین میں، تمام چیزوں میں یہ آپ کو مل جائے گا۔ اچھا، امام پر سجدہ صحو واجب نہ تھا اور اس نے بھول کر سجدہ صحو کیا، تو امام اور ان کے مقتدیوں کی نماز ہو جائے گی جن کی کوئی رکعت نہیں چھوٹی، لیکن مسبوق یعنی جس کی کچھ رکعت چھوٹی اور وہ مقتدی جو سجدہ صحو میں جانے کے بعد جماعت میں شامل ہوا، ان کی نماز نہیں ہوئی۔ تو در مختار میں، رضا المختار میں، خزانۃ المفتین میں، فتاوی امام قاضی خان میں، محیط میں، فتاوی رضوی، سب میں آپ کو مل جائے گا۔ اچھا، اسی طرح آخری قاعدے میں یہ گمان ہوا کہ شاید پہلا قاعدہ ہے، تو اتحیات پڑھ کے کھڑا ہو گیا، اور تیسری رکعت کے سجدے سے پہلے یاد آ گیا تو فوراً قاعدے کی طرف لوٹ آئے اور قاعدے میں بیٹھ جائے اور معن سجدہ صحو میں چلا جائے، ٹھیک ہے؟ کیوں؟ اتحیات اب نہیں پڑھے گا، کیونکہ وہ اتحیات پڑھ چکا ہے، اب اتحیات نہیں پڑھے گا وہ، اس لیے اتحیات کا لوٹانا اس کے اوپر لازم نہیں ہے، کیونکہ وہ فوراً تیسری رکعت کے سجدے سے پہلے ہی اس نے رجوع کر لیا، تو سجدہ صحو کے بعد پھر وہ اتحیات پھر پڑھے گا، جیسے سجدہ صحو کے بعد پڑھی جاتی ہے، پھر درود وغیرہ، دعا وغیرہ پڑھ کے سلام پھیرے گا۔ تو در مختار، رضا المختار، فتاوی رضویہ وغیرہ میں یہ مسائل بھی ڈسکس ہوئے۔ تو چند موٹے موٹے مسائل ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، تاکہ ایک تعلیم ہے ہم سب کے لیے، اللہ عزوجل ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔